अस्सलाम वालेकुम। 6 क्लास। बेटा हम अरबी का अदरसुल हादी अशारा 11वां सबक पढ़ रहे थे। इसकी हमने ट्रांसलेशन कर ली थी। आज हम इसकी करेंगे एक्सरसाइज। पेज नंबर 39 पे अतदरीबुल अव्वल से स्टार्ट करते हैं। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। अतदरीबुल अव्वल अजिब अनिल असअलतिल आतियाती, नीचे दिए गए सवालात के जवाब दें। क्वेश्चन भी अरबी में है, उसका आंसर भी हम अरबी में देंगे। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। इला अईना युरीदु यासिरुन अन युरसिल रिसालता, यासर किसको खत भेजना चाहता था। इला अईना युरीदु यासिरुन अन युरसिल रिसालता, तो इसका आंसर है युरीदु यासिरुन अन युरसिल रिसालता इला करातिशी, कराची खत भेजना चाहता था। यासर कहाँ खत भेजना चाहता था, कराची खत भेजना चाहता था। क्वेश्चन नंबर 2 है हल कतबा यासिरुल उन्वाना, क्या यासर ने एड्रेस लिखा। नअम कतबा यासिरुल उन्वाना, जी हाँ यासर ने एड्रेस लिखा था। क्वेश्चन नंबर 3 है मता तसिलु रिसालतु इला करातिशी, कराची खत कब पहुंचेगा। मता तसिलु कब पहुंचेगा, रिसालतु खत इला करातिशी कराची, तो इसका आंसर है तसिलु रिसालतु इला करातिशी बादा सलासत अय्यामिन इंशाअल्लाहु, अगर अल्लाह ने चाहा तो 3 दिन बाद खत कराची पहुंचेगा। फिर देखें तसिलु रिसालतु इला करातिशी बादा सलासत अय्यामिन इंशाअल्लाहु, अगर अल्लाह ने चाहा तो 3 दिन बाद खत कराची पहुंच जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 है कैफा यासिलुल बरीदु इला करातिशी, डाक कराची कैसे पहुंचती है। कैफा यासिलुल बरीदु इला करातिशी, डाक कराची कैसे पहुंचती है, तो इसका आंसर देखें यासिलुल बरीदु इला करातिशी बिलकितारी औ बित्ताइदाती, कराची डाक बिलकितारी ट्रेन के जरिए और बित्ताइराती या हवाई जहाज के जरिए पहुंचती है। यासिलुल बरीदु इला करातिशी बिलकितारी और बित्ताइराती, कराची डाक ट्रेन या हवाई जहाज के जरिए पहुंचती है। क्वेश्चन नंबर 5 है जो इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। मैं यूसिलु रिसालता इला अखी यासिर, यासिर के भाई तक ये खत कौन पहुंचाएगा, तो इसका आंसर देखें साइल बरीदु यूसिलु रिसालता इला अखी यासिर, डाकिया कोशिश करेगा कि वो यासिर के भाई तक ये खत पहुंचाए। साइल बरीदु यूसिलु रिसालता इला अखी यासिर। आगे पेज नंबर 40 पे है अतदरीब सानी, ये हम बुक पे ही सॉल्व करते हैं। ये है सलिल बैना काइमती मायुनासिबु फी काइमत बे, ये कॉलम मैच है, ये हम बुक पे सॉल्व करते हैं। तो आइए देखते हैं। नंबर 1 है उरीदु अन उरसिला हाजिहिर रिसालता, मैं चाहता हूं कि ये खत भेजूं, तो इसको हम मैच करेंगे लास्ट के साथ, नंबर 5 के साथ इला करातिशी कराची, पहले को हम मैच करेंगे लास्ट के साथ इन कराची के साथ। सेकंड है हल कतब तल उनवाना, क्या आपने एड्रेस लिखा, इसको हम मैच करेंगे सेकंड लास्ट यानी 4th नंबर के साथ। नअम कतब तुल उनवाना, जी हाँ मैंने एड्रेस लिखा। नंबर 3 है मता तसिलु रिसालतु इला करातिशी, खत कराची कब पहुंचेगा, इसको हम मैच करेंगे सेकंड के साथ नंबर 2 पे। तासिलु बादा सलासती अय्यामिन, ये 3 दिन बाद पहुंचेगा। नंबर 4 है कम उजरतन इरसाल रिसालती, कितनी कीमत है खत भेजने की, तो इसको हम मैच करेंगे नंबर 4 को नंबर 3 के साथ। समानी रुबियातिन बिल बरीदिल आदि, आम डाक की कीमत 8 रुपए है। और लास्ट वन है उरीदु बिल बरीदी अल आदि, लास्ट को हम मैच करेंगे नंबर 1 के साथ। मैं आम डाक का इरादा रखता हूँ, उरीदु बिल बरीदिल आदि। ये था हमारा कॉलम मैच अतदरीब सानी। अब हम करते हैं अतदरीब सालिस, ये भी पेज नंबर 40 पे ही है।
یہ ہے رتبل کلماتل آتیہ، نیچے دیے گئے کلمات کو ترتیب دیں۔ نمبر 1 ہے متا کب، کراتشی کراچی، الرسالۃ خط، الا طرف، تصلو پہنچنا۔ متا تصل الرسالۃ الا کراتشی، متا تصل الرسالۃ الا کراتشی۔ نمبر 2 ہے الا العنوان حل کتبت الرسالۃ، اس کو ترتیب دے کر فقرہ بناتے ہیں۔ حل کتبت العنوان علی الرسالۃ، حل کتبت العنوان علی الرسالۃ، کیا آپ نے خط پر ایڈریس لکھا۔ نمبر 3 ہے ان العادی ارید بالبرید ارسلا، اس کو ترتیب دے کر لکھیں گے ارید ان ارسلا بالبرید العادی، میں عام ڈاک کے ذریعے بھیجنے کا ارادہ کرتا ہوں۔ ارید ان ارسلا بالبرید العادی۔ نمبر 4 ہے یوسلو اخیک الی سائل بریدی الرسالۃ، اس کو ترتیب دیں گے سائل بریدی یوسلو الرسالۃ الی اخیک، سائل بریدی یوسلو الرسالۃ الی اخیک۔ اور نمبر 5 ہے الوجبات تدفع ان الحکومیت، اس کا صحیح بنے گا ان تدفع الوجبات الحکومیت، ان تدفع الوجبات الحکومیت، کہ آپ سرکاری واجبات ادا کریں۔ ان تدفع الوجبات الحکومیت۔ آگے ہے التدریب الرابع، پیج نمبر 41 پہ۔ التدریب الرابع ترجم الی اللغۃ الاردیۃ، اردو زبان میں ترجمہ کریں۔ نمبر 1 ہے ارید ان اکتب رسالۃ، میں ایک خط لکھنا چاہتا ہوں۔ ارید ان اکتب رسالۃ، میں ایک خط لکھنا چاہتا ہوں۔ نمبر 2 ہے ارید ان ارسلا بریدن، میں ڈاک بھیجنا چاہتا ہوں۔ ارید ان ارسلا بریدن، میں ڈاک بھیجنا چاہتا ہوں۔ اور نمبر 3 ہے ارید ان اقرأ کتابا، میں کوئی کتاب پڑھنا چاہتا ہوں۔ ارید ان اقرأ کتابا، میں کوئی کتاب پڑھنا چاہتا ہوں۔ نمبر 4 ہے اود ان افہم الدرس، اود میری خواہش ہے یا میں چاہتا ہوں، ان افہم الدرس کہ میں سبق سمجھوں۔ اود ان افہم الدرس، میری خواہش ہے کہ میں سبق سمجھوں۔ نمبر 5 اود میں چاہتا ہوں یا میری خواہش ہے ان اذهب کہ میں جاؤں الی الحدیقۃ باغیچہ کی طرف۔ اود ان اذهب الی الحدیقۃ، میری خواہش ہے کہ میں باغیچہ کی طرف جاؤں۔ اب ہے التدریب الخامس، 5ویں ایکسرسائز، یہ بھی پیج نمبر 41 پہ ہے۔ ترجم الی اللغۃ العربیۃ، عربی زبان میں ترجمہ کریں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں۔ نمبر 1 ہے 8 روپے دے دو، ہاتی سمانی روبیات، 8 روپے دے دو، ہاتی سمانی روبیات۔ نمبر 2 ہے میں یہ خط کراچی بھیجنا چاہتا ہوں۔ ارید ان ارسلا ہذہ الرسالۃ الی کراتشی، ارید ان ارسلا ہذہ الرسالۃ الی کراتشی۔ نمبر 3 ہے کیا آپ نے پتہ لکھ لیا ہے؟ حل کتبت العنوان، پتہ کہتے ہیں ایڈریس کو۔ حل کتبت العنوان، کیا آپ نے پتہ لکھ دیا ہے؟ نمبر 4 جو کہ اس ایکسرسائز کا لاسٹ کوسچن ہے، لاسٹ لائن ہے انشاءاللہ 3 دن بعد پہنچے گا، انشاءاللہ 3 دن بعد پہنچے گا۔ تصل بعد 3 ایام انشاءاللہ، 3 دن بعد پہنچے گا۔ تصل بعد 3 ایام انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو یہ 3 دن بعد پہنچے گا۔ یہ تھی ہماری لاسٹ ایکسرسائز۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے الدرس الثانی عشرہ، 12واں سبق، اور ٹاپک کا نام ہے الاتحاد قوت،
اتحاد و اتفاق ایک طاقت ہے۔ اللہ حافظ۔